लाहौर के अनारकली बाजार में पान मार्केट के करीब धमाका, 2 अफराद जाम बहक, 26 जख्मी। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान का कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। वज़ीर आज़म ने पंजाब हुकूमत से रिपोर्ट तलब कर ली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम पर बयान हल्फी तौहीन अदालत केस में फर्द जुर्म आयद कर दी। सहाफ़ियों पर फर्द जुर्म आयद न करने का फैसला, राना शमीम का सेहत जुर्म से इनकार। अदालत ने राना शमीम की 2 मुतफर्रिक दरख्वास्तें भी मुस्तरद कर दी। हुकूमत किसी ज़ाती मफाद के लिए नहीं बल्कि अवामी फलाह बहबूद के लिए काम कर रही है। रावी अर्बन डेवलपमेंट और सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट मंसूबे के अहदाफ मुअय्यना वक्त पर पूरा न करने वाले अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत। गुज़िश्ता साल शरह नमू 5.37% रही, जो पिछले 14 सालों में सबसे बेहतर थी। अपोजिशन मुल्की मईशत के हवाले से बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कर रही है। अवाम इनका बयानिया यकसर मुस्तरद कर चुकी है। वफाकी वज़ीर तरक्की और मनसूबाबंदी असद उमर की फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कोरोना से मुतालिक 50 मुल्कों के नॉर्मेंसी इंडेक्स में पाकिस्तान दूसरे नंबर पर आ गया। बैनुल-अक़वामी जरीदे इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान मईशत समेत हर शोबे में कोरोना से कबल के नॉर्मल हालात में वापस आ गया है। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर ममलकत फर्रुख हबीब का ट्वीट। वज़ारत इत्तलात और नशरियात, पाकिस्तान टेलीविजन और बिगर पिक्चर कंसल्टिंग के माबैन टीपू सुल्तान बरे-सग़ीर के मशहूर आज़ादी पसंद जंगजू पर सीरियल तैयार करने के लिए मफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत हो गए। तकरीब में वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन की शिरकत। और कल से पीर तक इस्लामाबाद समेत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात की पेशगोई। सूबाई और ज़िली डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ हसास मकामात पर ज़रूरी मशीनरी और एमरजेंसी साजो सामान और स्टाफ की मौजूदगी यकीनी बनाएं। NDMA की हिदायत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। कैबिनेट और में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ अयाज असलम। मैं हूँ नाजिया कमल। टॉप स्टोरीज आपने जानी, तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। निगाहे इश्क़ मस्ती में वही अव्वल, वही आखिर, वही कुरान, वही फुरकान, वही यासीन, वही त्वाहा। न्यूज़ शो के आगाज़ में सबसे पहले बात करेंगे आज लाहौर में पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े के हवाले से। लाहौर के इलाके अनारकली बाज़ार में पान मार्केट के करीब धमाके से 2 अफराद जाम बहक हो गए, जबकि 25 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हैं। ज़ख्मियों में से 4 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। बम धमाके के फौरन बाद रेस्क्यू एहलकार जाए हादसा पर पहुंच गए। मामूली जख्मियों को मौके पर ही इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के साथ साथ शदीद जख्मियों को मियो अस्पताल मुंतकिल किया गया। धमाके के बायस करीबी इमारतों को भी नुकसान पहुंचा और करीब खड़ी गाड़ियों के शीशे टूट गए। DIG ऑपरेशंस के मुताबिक धमाके की जगह से शवाहिद इकट्ठे करने का काम जारी है, जिनका जायजा लेने के बाद धमाके की नायत के बारे में हतमी तौर पर कुछ कहा जा सकेगा। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान ने लाहौर धमाके की शदीद मज़म्मत की है। उन्होंने धमाके में कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस करते हुए ज़ख्मियों की बेहतरीन देखभाल की हिदायत भी की है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पंजाब हुकूमत से लाहौर धमाके की रिपोर्ट तलब कर ली है। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने धमाके की शदीद मज़म्मत करते हुए कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर गहरे दुख और रंज का इजहार किया।
وزیر اعلیٰ نے پولیس حکام کو ہدایت کی کہ دھماکے کے ذمہ دار عناصر کو فوری طور پر گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ شرپسند عناصر کو امن و امان متاثر کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ وفاقی وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین نے بھی لاہور دھماکے میں قیمتی جانوں کے نقصان پر اظہار افسوس کرتے ہوئے جاں بحق افراد کے اہل خانہ سے ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے دھماکے میں زخمی افراد کی جلد صحت یابی کی دعا بھی کی۔ پنجاب کی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے میڈیا سے گفتگو میں کہا ہے کہ لاہور دھماکے میں ایک شخص موقع پر جبکہ دوسرا ہسپتال میں جاں بحق ہوا۔ انہوں نے بتایا کہ زخمیوں میں سے 4 افراد آپریشن تھیٹر میں ہیں جبکہ باقی زخمی افراد کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ تو یہ بلاسٹ انارکلی کے اندر ہوا ہے، اس بلاسٹ میں جو ٹوٹل مریض آئے ہیں وہ 28 ہیں۔ ایک مریض آلریڈی ایکسپائرڈ آیا تھا، ایک مریض کی ڈیتھ یہاں آ کے ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ اس وقت ہمارے پاس 26 وہ مریض ہیں جو زخمی ہیں۔ ان 26 میں سے 4 پہ اس وقت آپریشن ہو رہے ہیں۔ لاہور کے افسوسناک واقعے کے حوالے سے ہی آپ کو آگاہ کریں گے۔ یہاں پر آپ کو بتائیں ہمارے نمائندے محمد سفیان ہمارے ساتھ موجود ہیں میو ہسپتال لاہور سے۔ براہ راست ان سے تازہ ترین صورتحال جان لیتے ہیں۔ سفیان، آگاہ کیجیے گا، جن زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا گیا ان کے حوالے سے اس وقت تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ جی بالکل، میں اس وقت لاہور کے ہاسپٹل میو ہاسپٹل میں موجود ہوں۔ یہاں جو آج افسوسناک واقعہ انارکلی میں پیش آیا اس کے بعد جو زخمیوں کو منتقل کیا گیا تھا، 26 زخمی کل بتائے گئے، جن کے علاوہ 2 افراد جو ہیں وہ اس افسوسناک واقعے میں جاں بحق ہوئے ہیں۔ 4 کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے، جو کہ آپریشن تھیٹر میں اس وقت ان کا علاج جاری ہے، جبکہ دیگر زخمیوں کو بھی طبی امداد فراہم کی جاری ہے۔ آج یہ واقعہ دوپہر کے وقت انارکلی میں پیش آیا۔ انارکلی کے بازار پان منڈی کی ایک دکان کے باہر یہ زوردار دھماکہ ہوا، جس کے بعد آگ بھڑک اٹھی اور وہاں پر جو لوگ موجود تھے بڑی تعداد میں وہ زخمی بھی ہوئے اور ارد گرد کے دکانوں کو بھی نقصان پہنچا، جس کے بعد فوری طور پر ریسکیو نے اپنا آپریشن سٹارٹ کیا اور زخمیوں کو ہاسپٹل منتقل کیا۔ پولیس کی بھاری نفری بھی موقع پر موجود تھی اور ضلعی انتظامیہ کے افسران بھی موقع پر موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی اس واقعے کا نوٹس لیا اور فوری طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایات کی۔ اسی کے ساتھ ساتھ آئی جی پنجاب نے بھی جو ہے وہ فوری کارروائی کرنے کا حکم دیا۔ اگر ہم دھماکے کی نوعیت کے بارے میں بات کریں تو ابھی تفتیش جاری ہے، تحقیقات کی جاری ہیں کہ دھماکے کی ایگزیکٹ نوعیت کیا تھی، کیا وجہ تھی، کہ کیا جو شروع میں اطلاعات ملی اس کے مطابق تو یہ ایک سلنڈر دھماکہ تھا، لیکن اب اس پر تحقیقات جاری ہیں اور وہاں پہ بام جو ڈسپوزل اسکواڈ ہے وہ بھی جو ہے وہ تفتیش کر رہا ہے، جائے وقوع پہ موجود ہے۔ میں اس وقت ہاسپٹل میں ایمرجنسی کے باہر موجود ہوں۔ یہاں پر مریضوں کا اور زخمیوں کا جو ہے وہ علاج معالجہ جاری ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد نے بھی ہاسپٹل کا دورہ کیا۔ ان سے پہلے کمشنر لاہور ڈپٹی کمشنر نے بھی ہاسپٹل کا دورہ کیا۔ پولیس کے افسران بھی ہاسپٹل میں موجود ہیں اور انہوں نے بھی ڈاکٹر یاسمین راشد نے بھی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہی کہا کہ جن زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے ان کا آپریشن جاری ہے، جبکہ باقی مریضوں کو بھی طبی امداد فراہم کی جاری ہے۔ جو 2 افراد جاں بحق ہوئے ہیں اس واقعے میں، ان میں سے ایک کا تعلق فیروز والا سے جبکہ دوسرے کا تعلق کراچی سے بتایا گیا ہے۔ ریسکیو آپریشنز کے مطابق بھی جائے وقوع کے اوپر بھی جتنا جو نقصان ہوا ہے اس کو بھی اس حوالے سے بھی کارروائی کی جاری ہے۔ تو اب تک کی صورتحال کے مطابق 26 افراد ہیں جو کل زخمی ہیں اور 2 اس واقعے میں جاں بحق ہوئے ہیں۔ جی سفیان، جس طرح آپ نے بتایا کہ ایک کا تعلق جو ہے وہ فیروز والا سے ہے جو شخص جاں بحق ہوا، دوسرے کا کراچی سے بتایا جا رہا ہے، تو اگر ہم زخمیوں کی بات کریں تو زخمیوں کی شناخت ہو سکی ہے کہ کیا وہ تمام کا تعلق جو ہے وہ لاہور سے تھا یا وہ کسی اور شہر سے بھی آئے ہوئے تھے؟ جی زخمیوں میں زیادہ تر کا تعلق تو لاہور سے ہے، باقی ایگزیکٹ جو ان کی تعداد ہے لاہور کے زخمیوں کی اور جو لاہور سے کے دیگر جو ارد گرد کے جو قریبی شہر ہیں ان سے ان کا تعلق ہے۔ جو افراد اس واقعے میں جاں بحق ہوئے ہیں ان میں ایک 31 سالہ
शख्स जिसका ताल्लुक फ़िरोज़ वाला से कालाशाह काकू से बताया गया है, और जो एक बच्चा 9 साला इस वाक़े में जाँ बहक हुआ है, उसका ताल्लुक कराची से बताया गया है, जो कि यहाँ पर लाहौर आया हुआ था अपने रिश्तेदारों से मुलाकात करने के लिए और इस अफसोसनाक वाक़े में जाँ बहक हो गया है। जबकि दीगर ज़ख्मियों का में ज़्यादातर का ताल्लुक लाहौर से ही बताया गया है और उनकी जो है वो तिब्बी इमदाद उनको फराहम की अगर जा हम रही है। लाहौर के अनारकली बाजार की बात करें तो एक बड़ा गुंजान आबाद इलाका है, फिर सेफ सिटी कैमरास भी हमने देखा कि पूरे शहर में लाहौर में लगे हुए हैं, तो इस हवाले से क्या तहकीकाती इदारों की जानिब से कोई बात सामने आ सकी है कि सेफ सिटी कैमरा से हेल्प ली जा रही है? अभी तक कुछ चीज़ सामने आई है कि वो जो हमलावर था वो वहाँ तक जब पहुँचा, जिसने वहाँ पर आके डिवाइस प्लांट की और उसके बाद वहाँ पर धमाका हुआ, उसकी CCTV फुटेज जो सामने आई है उससे कुछ चीज़ सामने अभी तक आ सकी है? कुछ बता पाए हैं तहकीकाती इदारे? जी बिल्कुल, सेफ़ सिटी से भी इस हवाले से मदद ली जा रही है। सेफ़ सिटी के कैमरास को भी जो है वो इस्तेमाल में लाया जा रहा है इस तहकीकात के लिए, लेकिन अभी भी पुलिस के तर्जुमान का, पुलिस हुकाम का यही कहना है कि धमाके की नौइयत का तयन किया जा रहा है। एग्जैक्टली ये धमाका किस तरह से हुआ, क्या ये डिवाइस प्लांटेड था या इसके अलावा कुछ और वजह थी इस धमाके की, ये बताना फ़िलहाल क़ब्ल वक्त है। लेकिन यकीनन वहाँ पर जो कैमरे नस्ब थे सेफ सिटी के भी और जो दीगर मार्केट के जो उस बाज़ार में कैमरा जो नस्ब किए गए थे, उनके मुताबिक जो है वो एक ज़ोरदार धमाका हुआ है, जिसके बाद एक वहाँ पे जो मोटरसाइकिल खड़ी है उसमें सबसे ज़्यादा आग भड़की है और इर्द गिर्द की दुकानों को भी उसने लपेट में लिया है, और उसी वजह से वहाँ पर जो करीब लोग मौजूद थे वो बड़ी तादाद में ज़ख्मी हुए हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया मोहम्मद सुफियान, आप हमें आगाह कर रहे थे तमाम सूरत हाल से। लाहौर के म्यू अस्पताल के बाहर आप मौजूद हैं और इस वक्त 26 ज़ख्मी जो हैं नाज़रीन वो ज़ेर इलाज हैं, जिनमें से 4 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना शमीम पर हल्फनामे के हवाले से तौहीन अदालत केस में फ़र्द जुर्म आयद कर दी है। राना शमीम ने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया है। आपको मजीद बताएं कि अदालत ने राना शमीम के 2 मुतफर्रिक दरख्वास्तें भी मुस्तरद कर दी हैं। अदालत ने सहाफ़ियों के खिलाफ फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई भी मौखर करते हुए केस की समाअत 15 फरवरी तक मुलतवी कर दी है। मजीद बता रहे हैं इमरान मनसब खान। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में राना शमीम बयान हल्फी तौहीन अदालत केस की समाअत। राना शमीम, अंसार अब्बासी और मीर शकील उर रहमान अदालत के रूबरू पेश। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने राना शमीम को फर्द जुर्म पढ़कर सुना दी। नवाज शरीफ और मरीम नवाज के इलेक्शन से पहले बाहर न आने के मामले पर आपने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार से पूछा कि ऐसी हिदायत क्यों दी। बयान हल्फी को नोटराइज कराया गया जो मीडिया तक पहुंचा और 15 नवंबर को डी न्यूज और जंग में शाया हुआ। बयान हल्फी लीक होने पर आपने नोटरी पब्लिक और अंसार अब्बासी के खिलाफ कोई कार्रवाई शुरू की। राना शमीम की प्रोसिक्यूटर की तब्दीली और फर्द जुर्म से कबल इंक्वायरी कराने की दरखास्त से भी मुस्तरद करार। सीनियर साफ़ी नासिर ज़ैदी, अफजल भट्ट और साकिब बशीर ने अदालत से अपनी सदा में कहा कि हम गलती मानते हैं कि ज़ेर समाअत मामले पर ऐसी रिपोर्टिंग नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन अदालत एक मौका दे। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने कहा कि मीडिया की अदालत में इज़हार से ये वाज़ह है कि एहसास नदामत है, सहाफ़ियों के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई मौखर की जाए। चीफ जस्टिस ने कहा कि सहाफ़ियों के खिलाफ चार्ज फ्रेम नहीं किए जा रहे, लेकिन अगर समाअत के दौरान ये बात सामने आई कि ये जानबूझकर किया गया तो इनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। अदालत ने राना शमीम से अपने दिफा में तहरीरी जवाब तलब करते हुए समाअत 15 फरवरी तक मुलतवी कर दी। इमरान मनसब खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सीनियर सहाफ़ी इरफान हाशमी ने इंकशाफ किया है कि राना शमीम ने अदलिया से मुतालिक मुतनाज़ा हलफनामे पर नवाज शरीफ के लंदन में कायम मार्बल आर्च ऑफिस में बैठकर दस्तखत किए। मकसद नवाज शरीफ को फ़ायदा देना था। PTV न्यूज़ के प्रोग्राम सुबह 9 में गुफ्तगू करते हुए सीनियर सहाफ़ी ने कहा कि ऑडियो बयानात के दुरुस्त होने की तस्दीक आलमी साख की हामिल कंपनी ने कर दी। इंटरव्यू जो चार्ल्स गर्दी ने किया, इस फोरेंसिक जो पहले करवाया गया और बाद में इसको जो चेक किया गया, तो हमें मालूम हुआ और कि YouTube के ऊपर से उस क्लिप को एक्सट्रैक्ट करके इन्वेस्टिगेटर ने उसके साथ मैच, तो पता चला कि जनाब ये तो बिल्कुल वैसी। और मैं यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट बात आपको बताता हूँ, जिससे हमारी हाथ की लकीरें और थंब इम्प्रेशन जो है बहुत यूनिक होते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान की आवाज के अंदर भी एक खास किस्म की सिग्नेचर्स जो हैं वो मौजूद हैं, यानी यूनिक आवाज है, एक शख्स से एक दूसरे से मुख्तलिफ होगी। तो वेव फॉर्म को चेक किया गया उस क्लिप के साथ जो यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, और ये जो ऑडियो जो फोरेंसिक इन्वेस्टिगेटर को दी गई, तो उसमें वेव फॉर्म्स जो थी वो बिल्कुल मैच की। जो खबर 26 को आई थी
वो सिर्फ एविडेंस को सुनने के बाद हमने उसको छाप दिया, फोरेंसिक करवा लिया, सब कुछ हो गया। अब तो ऑडियो रिलीज कर दी गई। मेरे हद तक जहां तक बात है, तो मुझे तो पहले भी पता था कि ये बिल्कुल ठीक है, जेन्युइन है, आफ्टर गेटिंग द फोरेंसिक रिपोर्ट, और ये सब कुछ कहा गया है और ये इसकी ऑथेंटिसिटी भी मौजूद है। लेकिन अब इन द आइज ऑफ लॉ, और चूंकि अब ये पब्लिकली अवेलेबल है, आई थिंक नाउ इट इज अप टू द कोर्ट डिसाइड के किस हद तक इन्फ्लुएंस कोई हुआ। क्योंकि चार्ल्स गदरी, मैं आपको एक बात बताऊं, बर्तानिया के अंदर नोटरी पब्लिक अगर झूठ बोलता है, इसकी सीरियस इम्प्लीकेशंस हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ज़रिए सदारत इजलास को बताया गया है कि मुल्क की तारीख में पहली मरतबा दरियाई पानी को ज़ख़ीरा करने के मंसूबों पर संजीदगी से अमल दरामद किया जा रहा है और इस दिहाई को डिकेड ऑफ डैम्स का नाम दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम जारी मंसूबों को मुअय्यना मुद्दत में मुकम्मल करने की हिदायत जारी करते हुए पानी ज़ख़ीरा करने के मंसूबों की बरवक्त तामीर और ज़रई ज़मीन को आपाशी से काबिल काश्त बनाने को मुल्क की ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के लिए इंतहाई अहम करार दिया। इजलास को सूबों में पानी की मुनसिफ़ाना तक़सीम के लिए पायदार और देरपा निज़ाम, नहरी पानी को ज़रई ज़मीनों तक बगैर ज़िया पहुँचाने के लिए हिकमत अमली, पानी चोरी की रोकथाम के लिए मौसर निज़ाम और आपाशी के निज़ाम को वसी करके गैर आबाद ज़मीनों को काबिल काश्त बनाने के लिए मंसूबों पर ब्रीफिंग दी गई। इजलास को बताया गया कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में पानी चोरी की रोकथाम के इक़दाम को यकीनी बनाया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म के ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को तरजीह देने के विजन के तहत हुकूमत एग्रीकल्चर ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर भी अमल दरामद यकीनी बना रही है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि हमारी हुकूमत ने तामीरात के तारीख साज मंसूबे शुरू किए, जिसकी तरफ पिछले 20 सालों में किसी हुकूमत ने तवज्जो नहीं दी। इस्लामाबाद में रावी अर्बन डेवलपमेंट और सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट मंसूबे पर पेशरफ्त के हवाले से जायजा इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि रावी अर्बन डेवलपमेंट और सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट मंसूबे मुल्क के लिए अहम हैं, जो लाहौर में तंगी और आलूदगी को कम करने के लिए ज़रूरी हैं। पार्क्स, फुजले का सद्देबाब, साफ तवानाई और बैनुल-अक़वामी मयार इन मंसूबों को माहौल दोस्त बनाएगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत किसी ज़ाती मफाद के लिए नहीं बल्कि अवामी फलाह व बहबूद के लिए काम कर रही है। इन मंसूबों के अहदाफ मुअय्यना वक्त पर पूरा न करने वाले एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि पंजाब हुकूमत इन मंसूबों के खिलाफ ज़ेरे इल्तवा मुक़द्दमात की मौसर पैरवी करे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक संजरानी ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। इस मुलाकात में कराची कोयटा RCD रोड को 2 रोया बनाने से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने बलूचिस्तान की तरक्की और खुशहाली को यकीनी बनाने के लिए सूबे भर में सड़कों के बुनियादी ढांचे को बेहतर और जदीद बनाने की यकीन दहानी कराई। वज़ीर-ए-आज़म ने CPEC के तहत तामीर होने वाली सड़कों, खुसूसन मगरबी रूट की तामीर को इस सिलसिले में अहम पेशरफ्त करार दिया। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि इससे सूबे में मुआशी और माशरती तरक्की के नए दौर का आगाज़ होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने चेयरमैन सेनेट से उनके भाई सालार संजरानी के इंतकाल पर ताज़ियत का भी इजहार किया। उन्होंने मरहूम के दर्जात की बुलंदी और लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी के ज़ेर सदारत मुल्क में पानी के बेहतर इंतज़ाम के हवाले से इजलास ऐवान सदर इस्लामाबाद में हुआ, जिसमें पानी के इंतज़ाम के लिए सैटेलाइट और मसनूई ज़हानत के इस्तेमाल के हवाले से उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वफाकी वज़ीर आबी वसाइल मोहन्नस इलाही और सेक्रेटरी आबी वसाइल डॉक्टर कासिम नियाज़ इजलास में शरीक थे। इजलास में पानी की किल्लत और इसके बेहतर इंतज़ाम के हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ का भी जायज़ा लिया गया। सदर ममलकत ने कहा कि मुल्क में पानी के बेहतर इंतज़ाम के लिए जामे हल इख्तियार करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि माहौलियाती तब्दीली और बढ़ती आबादी की वजह से फ़ीकस पानी की दस्तयाबी में कमी आई। सैलाब और खुश्क साली की वजह से मुल्क को सालाना $12 अरब के करीब नुकसान बर्दाश्त करना पड़ता है। किल्लत आब के मसले से निपटने के लिए पानी के इंतजाम के मौसर निज़ाम की ज़रूरत है। इजलास में पानी के बेहतर इंतजाम और निगरानी के लिए तमाम मुतालिका स्टेक होल्डर्स को शामिल करने पर इत्तेफाक किया गया। यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर काशिफ कफरात ने इजलास को मुल्क में पानी की मजमूई सूरत हाल के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी और शुरका को पाकिस्तान में किल्लत आब जैसे मसले से आगाह किया। वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी और तरक्की असद उमर कहते हैं कि दुनिया भर में कोरोना से मईशतें मुतासर हुई, लेकिन तहरीक इंसाफ की हुकूमत की बेहतरीन हिकमत अमली से पाकिस्तानी मईशत कोरोना से कम मुतासर हुई, जिसका एतराफ़ बैनुल अक़वामी जरीदे इकोनॉमिस्ट ने भी किया और पाकिस्तान को मुआशी तरक्की में दूसरा नंबर दिया। फैसलाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब में वफाकी वज़ीर ने कहा कि गुज़िश्ता साल शरह नमू 5.37% रही, जो गुज़िश्ता 14 सालों में सबसे बेहतर शरह नमू थी। उन्होंने कहा कि अपोजिशन मुल्क की मईशत के हवाले से बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कर रही है। अवाम ने अपोजिशन का बयानिया यकसर मुस्तरद कर दिया है। 2019-20 का जो साल गुजरा है, जो माली साल गुजरा है, तखमीना पहले लगाया गया था वो 3.94% मईशत की शरह नमू बयान की गई थी। हतमी नंबर जो हमारे पास आया है पिछले साल की शरह नमू का, वो 5.37% है।
पिछले 14 साल में से 13 साल जो गुजरे उनमें जो शरह नमू थी उससे इस साल के 19-20 के शरह नमू ज़्यादा थी। कोरोना वबा के बावजूद ज़र मुबादला के ज़खायर, तरसीलात ज़र और बरामदात में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। वफाकी वज़ीर तवानाई हम्माद अजहर ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मौजूदा हुकूमत को मुल्क की तारीख का रिकॉर्ड करंट अकाउंट खसारा मिला था। फैट ऑफ ग्रे लिस्ट और दीगर मुआशी मसाइल इसके अलावा थे। उन्होंने कहा कि मुआशी इस्तेहकाम के लिए हुकूमत को गैर मकबूल फैसले करने पड़े, लेकिन कोरोना के बावजूद हम मईशत को इस्तेहकाम देने में कामयाब रहे। उन्होंने कहा कि गर्दिशी कर्जे में सालाना 130 अरब रुपए की कमी हो रही है और मजीद कमी के लिए इक़दाम कर रहे हैं। बैनुल अक़वामी जरीदे द इकोनॉमिस्ट के मुताबिक कोरोना से मुतालिक 50 मुल्कों की नॉर्मलसी इंडेक्स में पाकिस्तान दूसरे नंबर पर आ गया है। इत्तलात व नशरियात के वज़ीर ममलिकत फ़ारूक हबीब ने अपने एक ट्वीट में कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान मईशत समेत हर शोबे में कोरोना वबा से कबल के नॉर्मल हालात में वापस आ गया। उन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन भी हम एहतियात जारी रखेंगे। वज़ारत इत्तलात व नशरियात, पाकिस्तान टेलीविज़न और बिगर पिक्चर कंसल्टिंग के माबैन टीपू सुल्तान बरसग़ीर के मशहूर आज़ादी पसंद जंगजू पर तारीखी सीरियल तैयार करने के लिए मुफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत हो गए हैं। मुफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत की तकरीब में वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन, सेक्रेटरी इत्तलात शाहिरा शाहिद, MDPTV और बिगर पिक्चर कंसल्टिंग के नुमाइंदे मौजूद थे। बिगर पिक्चर कंसल्टिंग मशहूर मुस्लिम शख्सियत टीपू सुल्तान के दौर और ज़िंदगी पर ड्रामा सीरियल तैयार करेगी। 6 सीजन पर मबनी सीरियल का इब्तदाई सीजन 1 साल में जारी किया जाएगा। मुफाहमत की यादाश्त पर 2 साल, जबकि प्रोडक्शन के लिए मुतवक्के टाइम लाइन 1 साल होगी। बिगर पिक्चर कंसल्टिंग प्रोडक्शन की तैयारी में तमाम लागत बर्दाश्त करेगी। वज़ारत इत्तलात व नशरियात मुसलमानों की अजीम तारीखी शख्सियत टीपू सुल्तान पर सीरीज़ की तैयारी, मार्केटिंग और PTV पर ब्रॉडकास्ट में ताउन करेगी। इसके साथ साथ वज़ारत सीरियल का वक्तन फ़वक्तन तकनीकी जायज़ा लेने के साथ सीरियल की तैयारी से पहले स्क्रिप्ट का भी जायज़ा लेगी। उधर दुबई एक्सपो में पाकिस्तानी फिल्म वीक का आगाज़ आज से हो रहा है। वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन ने ट्विटर पर अपने पैगाम में बताया कि फ़िल्म वीक के दौरान पाकिस्तान इनक्लोयर में 11 पाकिस्तानी फिल्में दिखाई जाएंगी। उन्होंने कहा कि रवा साल पाकिस्तानी सिनेमा की बहाली का साल होगा। इस साल पाकिस्तानी टेलीविज़न में फिल्म डिवीज़न कायम किया गया, जो पब्लिक प्राइवेट सेक्टर में 10 फिल्में बनाएगी। वज़ीर रेलवे आज़म खान सवाती ने कहा है कि रेलवे समेत कोई भी इदारा जदीद टेक्नोलॉजी को अपनाए बगैर तरक्की नहीं कर सकता। इस्लामाबाद में स्क्रैप की चोरी की रोकथाम के लिए जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के निज़ाम के इफ्तिताह के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि गूगल की मुआवनत और निगरानी के जदीद निज़ाम से स्क्रैप की चोरी रोकने में मदद मिलेगी और इदारे की इस्तेदाद कार में भी इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने रेलवे में ऐसे इक़दाम उठाए हैं जिनकी बदौलत ये इदारा जल्द तरक्की याफ्ता ममालिक की रेलवे के करीब तर पहुँच जाएगा। उन्होंने कहा कि रेलवे की अमलाक मुल्क की अमानत और असासा हैं। ज़रूरी इस्तेमाल की ज़मीनें रेलवे अपने पास रखेगा, जबकि बाकी ज़मीनें वफाकी हुकूमत के हवाले कर दी जाएंगी। पाकिस्तान रेलवे की ज़मीन को हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं फेडरल हुकूमत को, जो ऑपरेशनल पर्पज़ के लिए है वो हम रखेंगे और फेडरल हुकूमत जो है इंशाल्लाह उसको कमर्शियल प्लाजे उसके ऊपर बनाएगी, उसके ऊपर होटल बनाएगी, ताकि इंक्रोचमेंट से इलादा होकर इंक्रोचमेंट को बंद करके हम इसका कोई फ़ायदा उठा सकें। आने वाले वक्त के अंदर जो रेलवे के ज़रिए ट्रैवल करते हैं उनके खदशात भी दूर होंगे और उनकी ख्वाहिशात की तकमील खुदा के फजल से होगी। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान सूडान के साथ 2 तरफ़ा ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है और उन्हें मज़ीद मुस्तहकम बनाने का मुतमन्नी है। इस्लामाबाद में सूडान के लिए पाकिस्तान के नामज़द सफ़ीर मीर बहरोज़ रेकी बलोच से गुफ्तगू में वज़ीर ख़ारिजा ने सियासत, तिजारत, सकाफ़त और दिफा समेत बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में सूडान के साथ ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया और इस हवाले से नामज़द सफ़ीर को खुसूसी हिदायत भी दी। वज़ीर ख़ारिजा ने मीर बहरोज़ रेकी बलोच को बतौर सफ़ीर नामजदगी पर मुबारकबाद दी। मीर बहरोज़ रेकी बलोच ने वज़ीर ख़ारिजा का शुक्रिया अदा करते हुए उन्हें पाकिस्तान और सूडान के माबैन ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए तमाम तर कोशिशें बरोए कार लाने की यकीन दहानी करवाई।
توانائی کے وفاقی وزیر حماد اظہر سے جاپان کے سفیر میتسو ہیراووفٹا نے اسلام آباد میں ملاقات کی ہے۔ وزیر توانائی نے کہا کہ پاکستان کی توانائی مارکیٹ میں سرمایہ کاری کے شاندار مواقع موجود ہیں اور حکومتی پالیسیوں کی بدولت بین الاقوامی سرمایہ کاروں کو تحفظ فراہم کیا جا رہا ہے۔ جاپان کے سفیر نے کہا کہ 2022 پاک جاپان شاندار سفارتی تعلقات کی 70 سالہ سالگرہ کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ اس تناظر میں دونوں ممالک مختلف تقریبات کا انعقاد کریں گے۔ جاپانی سفیر نے توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری بڑھانے کی یقین دہانی بھی کروائی۔ اور ابھی کچھ بات کرتے ہیں پاکستان میں کرونا کی بگڑتی ہوئی صورتحال کی۔ ملک میں کرونا کیسز میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 6,808 نئے کیس رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ مزید 5 افراد کرونا کے ہاتھوں جان کی بازی ہار گئے۔ ملک بھر میں مثبت کیسز کی شرح 11.55% ریکارڈ کی گئی۔ کرونا کے بڑھتے کیسز کے باعث 24 جنوری سے ہونے والے پنجاب گیمز ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ NCOC اور ضلع انتظامیہ کی ٹیمیں بھی ویکسینیشن اور حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد کے لیے متحرک ہیں اور خلاف ورزی پر جرمانے عائد کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ ماسک کا استعمال ہر شہری کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہوگا۔ لاہور میں فری ماسک تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پہلے فیز میں لاہور کے منتخب علاقوں میں ماسک تقسیم کرنے کی مہم شروع کی گئی ہے، جبکہ مرحلہ وار لاہور اور پورے پنجاب میں فری ماسک تقسیم کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب کے ہر شہری کو واشیبل کورونا ماسک مہیا کریں اور پوسٹ آفس کے ذریعے گھر گھر ماسک پہنچائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ماسک کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے چیک پوائنٹس بھی قائم کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ یونیورسٹی کے طلباء کو آگاہی مہم کے لیے انٹرنشپ آفر کریں گے اور اس سلسلے میں مذہبی اسکالرز، فنکار اور دیگر عوامی شخصیات بھی فلیگ مارچ کریں گی۔ امریکی پرائیویٹ کلودنگ فرم نے واشیبل ماسک کے 10 کنٹینرز عطیہ کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت فائنانس اینڈ ڈیولپمنٹ کے بارے میں کابینہ اسٹینڈنگ کمیٹی کا اجلاس میں مری کی اپ گریڈیشن کے لیے مختلف انتظامی امور کی منظوری دی گئی ہے۔ اجلاس میں مری میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز کے عہدے پر افسر سمیت متعلقہ عملے کی تعیناتی اور نئے پولیس ڈویژن کے قیام کے علاوہ کوسار ڈویژن کے SP کی تعیناتی کی بھی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بجٹ کی منظوری دیتے ہوئے کہا کہ مری کی اپ گریڈیشن کے لیے 19 نئی پوسٹوں پر عملہ تعینات کیا جائے گا۔ اجلاس کے دوران فیصل آباد کی ترقی کے لیے 3 ارب روپے کے نئے منصوبوں کی بھی منظوری دی گئی، جس کے تحت سڑکوں کی تعمیر و مرمت، فراہمی آب کے منصوبوں کی تکمیل، تعلیمی اداروں اور ہسپتالوں کی اپ گریڈیشن کی جائے گی۔ سریاب روڈ کوئٹہ کی توسیع اور ریڈیو پاکستان لنک روڈ کے منصوبوں پر ترقیاتی کام شروع۔ اس بات کا اعلان وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ پر کیا۔ اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ الحمدللہ 1.5 سال کی معطلی کے بعد کوئٹہ پیکج کے تحت سریاب روڈ کوئٹہ کی توسیع اور ریڈیو پاکستان لنک روڈ کے منصوبوں پر ترقیاتی کام شروع کر دیا گیا ہے۔ ہم انشاءاللہ ان منصوبوں کی جلد تکمیل کے لیے پرعزم ہیں۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم سردار عبدالقیوم نیازی سے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے متولی شیخ علی نوری نے مدینہ منورہ میں ملاقات کی۔ اس موقع پر کشمیر کی آزادی، پاکستان کی سلامتی، ترقی اور استحکام کے لیے دعا کی گئی۔ سردار عبدالقیوم نیازی نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان پاکستان کو ریاست مدینہ کی طرح بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ آزاد کشمیر کے وزیر اظہر صادق بھی اس موقع پر موجود تھے۔ پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی نے تمام ٹی وی چینل لائسنسز سے اشتہار کی آمدن کا مخصوص ریونیو واگزار کرانے کے لیے لاہ عمل مرتب کر دیا ہے۔ پیمرا کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ پیمرا قوانین 2009 کے رول 17 کے تحت تمام لائسنس یافتگان پر لازم ہے کہ وہ مالی سال کے اختتام پر 3 ماہ کے اندر چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ سے آڈٹ شدہ اکاؤنٹس اتھارٹی کو جمع کروائیں۔ اعلامیے میں مزید کہا گیا ہے کہ پاکستانی ٹی وی چینلز کو تفویض کردہ لائسنس کی شرائط و ضوابط کے تحت پابند ہیں کہ وہ نیوز اینڈ کرنٹ افیئرز کے لیے 5% اور انٹرٹینمنٹ کے لیے 7.5% کے حساب سے اشتہارات کی مد میں پیمرا کو ادا کریں۔ چینلز اس مد میں ابھی تک پیمرا کو ادائیگی سے قاصر ہیں۔ ادھر لندن کی ایک لاء فرم نے مقبوضہ کشمیر میں جنگی جرائم میں کردار پر بھارتی آرمی چیف اور وزیر داخلہ کی گرفتاری کے لیے برطانوی پولیس کو درخواست دی ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں وقار حیدر۔
بھارتی آرمی چیف اور وزیر داخلہ مجرم ہیں۔ برطانوی پولیس مقبوضہ کشمیر میں جنگی جرائم کرنے پر دونوں افراد کو گرفتار کرے۔ لندن کی ایک لا فرم نے درخواست دے دی۔ اسٹوک وائٹ نامی برطانوی لا فرم نے میٹروپولیٹن پولیس کے جنگی جرائم یونٹ کو جامع شواہد جمع کرا دیے۔ جمع کرائے گئے شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں سماجی کارکنوں، صحافیوں اور عام شہریوں پر تشدد، اغوا اور قتل کے پیچھے بھارتی آرمی چیف جنرل منوج مکند نراونے اور وزیر داخلہ امیت شاہ کا ہاتھ ہے۔ لا فرم میں 2020 اور 2021 کے درمیان پیش آنے والے واقعات کے حوالے سے 2000 سے زائد شہادتیں پیش کی ہیں۔ 8 نامعلوم سینئر بھارتی فوجی اہلکاروں پر بھی کشمیر میں جنگی جرائم اور تشدد میں براہ راست ملوث ہونے کے الزامات عائد کیے گئے ہیں۔ اسٹوک وائٹ کی درخواست میں کہا گیا ہے، یہ یقین کرنے کی پختہ وجہ موجود ہے کہ بھارتی حکام جموں کشمیر میں شہریوں کے خلاف جنگی جرائم میں ملوث ہیں۔ بھارتی حکام کے خلاف کارروائی کے لیے لندن پولیس کو یہ درخواست اس کے عالمی دائرہ اختیار کے تحت دی گئی ہے، جو دنیا میں کہیں بھی انسانیت کے خلاف جرائم کے مرتکب افراد کے خلاف مقدمہ چلانے کا اختیار دیتا ہے۔ پشاور میں امراض قلب کے واحد ہسپتال میں پہلی بار سینہ چاک کیے بغیر والو بدلنے کا تجربہ کامیاب رہا۔ آپریشن طبی طریقہ کار کے تحت ماہر ڈاکٹروں نے سر انجام دیا۔ پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی نے سرجری میں نئی ٹیکنیک کا کامیاب مظاہرہ 66 سالہ مریض کے علاج کے دوران کیا۔ ہسپتال ترجمان کے مطابق مذکورہ مریض آپریشن کے بعد صحتیابی کی طرف مائل ہے، تاہم اسے انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں رکھا گیا ہے۔ مریض کے بیٹے نے والد کے کامیاب آپریشن میں اوپن ہارٹ سرجری سے بچنے کے ڈاکٹروں کی مہارت پر تمام طبی عملے کا شکریہ ادا کیا ہے۔ وفاقی وزارت تعلیم نے پرائمری کے بچوں کے لیے بستوں کا بوجھ کم کر دیا ہے۔ اب بچے گھر سے بستہ اٹھا کر نہیں لائیں گے، بلکہ اسکول میں کتابوں کے سیٹ سے پڑھائی ہوگی۔ مریم ملک کی رپورٹ۔ وفاقی تعلیمی اداروں میں بکس فری بیگ منصوبے کا آغاز کر دیا گیا۔ 20 ماڈل کالجز میں پرائمری تک کے بچوں کو بھاری بھرکم بستوں سے نجات مل گئی۔ منصوبے کی افتتاحی تقریب میں ننھی کلیوں نے ٹیبلو میلی نغمہ پیش کیا اور بیگ ہلکا ہونے پر خوشی کا اظہار کیا۔ اور ہم تھکیں گے بھی نہیں، خوشی خوشی پڑھیں گے، خوب کامیاب خوب ذہین ہوں گے اور صحت مند بھی ہو جائیں گے۔ پہلے ہمارے کندھے سب کچھ درد کرتا تھا، اب شکر ہے میم نے یہ کروا دیا، 2 بکس اور 1 لانچ باکس۔ یہ ہمارا بیگ جب بھاری ہوتا ہے تو ہمارے کندھے درد کرتے تھے، اب ہمارے کندھے نہیں درد کریں گے، ہم الگ سو کے آئیں گے۔ پارلیمانی سیکرٹری وجیہ اکرم کا کہنا ہے کہ بکس فری بیگز پروگرام اسلام آباد کے ماڈل سکولز تک محدود نہیں رہے گا۔ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا، اور ہم لوگوں کے تو کندھے رہ جاتے تھے، پوسچر خراب اور برا حال، ایک بڑے بڑے بھاری بستے لے کے جا رہے ہیں۔ KPK نے یہ پہلے اس سے پہلے یہ اقدام کر چکے ہیں، اور اب انشاءاللہ اس کو ہم بھی آگے بھی لے کر چلیں گے۔ صرف اسلام آباد کے ماڈل سکولز نہیں بلکہ رورل ایریاز تک بھی اس کو لے کر جائیں گے۔ ایڈیشنل سیکرٹری وزارت تعلیم محی الدین نے بستے کے وزن کو کم کرنے کے ساتھ بچوں میں اخلاقیات کی اہمیت پر زور دیا۔ وفاقی نظامت تعلیمات کے DG اکرام اللہ ملک نے بچوں کے جسمانی اور ذہنی مسائل کے خاتمے کے لیے بکس فری پروجیکٹ کو نئے تعلیمی سال میں اسلام آباد کے دیگر تعلیمی اداروں میں بھی نافذ کرنے کا اعلان کیا۔ مریم ملک، PTV نیوز، اسلام آباد۔ مزید موضوعات پر بھی بات کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔
بریک کے بعد بات کریں گے شہر اقتدار کی، جہاں دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے جان قربان کرنے والے پولیس اہلکار منور حسین نے بہادری کی مثال قائم کر دی۔ شہید 6 بچوں کا باپ تھا۔ شہید کے ساتھی اور بچے ان کے بارے میں کیا جذبات رکھتے ہیں، یہ بتائیں گے عمران منصب خان۔ اے راہ حق کی شہیدوں، وفا کی تصویروں۔ 15 جنوری کی شام اسلام آباد کے کراچی کمپنی ناکے پر دہشت گردوں سے مقابلے میں ہیڈ کانسٹیبل منور حسین نے جرأت و بہادری کا ایسا مظاہرہ کیا جسے فراموش نہیں کیا جا سکے گا۔ منور حسین نے اپنی جان قربان کر دی، لیکن دہشت گردوں کو مذموم عزائم میں کامیاب نہیں ہونے دیا، جنہیں پولیس کی جوابی فائرنگ میں موقع پر ہلاک کر دیا گیا۔ وہ دلیری کے ساتھ اپنی ڈیوٹی ادا کرتے ہوئے دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہو گیا۔ درخواست یہ ہے کہ جو شہید ہوتے ہیں تو ان کے بچوں کا خیال کیا جائے۔ اپنے فرائض کی انجام دہی کے دوران شہید ہونے والے گولڑا کے رہائشی منور حسین کے پسماندگان ان کی دلیرانہ شہادت پر فخر کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ان کی زندگی سے صرف یہی خواہش تھی، ہمیشہ مجھے بھی یہی کہتے رہتے تھے کہ جب موت آنی آئی جانی بیٹا، لیکن اچھے طریقے سے مرو۔ ہم لاہور سے کئی مرتبہ ادھر آئے ہیں، جب بھی دیکھا زیادہ ٹائم انہوں نے ڈیوٹی پہ دیا اور ہم اتنی دور سے آتے تھے ملنے کے لیے، ہمیں کم ٹائم دیتے تھے۔ منور جیسے پولیس اہلکار بجا طور پر قوم کا فخر ہیں۔ عوام کے جان و مال کے تحفظ کی خاطر جان قربان کرنے والے قوم کے سپوتوں کی وجہ سے لوگ اپنے گھروں میں سکون کی نیند سوتے ہیں۔ عمران منصب خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں۔ آگے بڑھے آپ کو بتائیں کہ سندھ اسمبلی میں قائد حزب اختلاف علیم عادل شیخ کہتے ہیں کہ سندھ حکومت نے صحت کے شعبے کے لیے 250 ارب تو مختص کیے، لیکن عوام کو صوبے کے سرکاری ہسپتالوں میں بنیادی سہولتیں نہیں دیں۔ کراچی میں عباسی شہید ہسپتال میں میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے حلیم عادل شیخ نے کہا کہ 4 روز قبل گم ہونے والے بچے ہسپان کے پوسٹ مارٹم کے لیے MLO عباسی شہید کا لواحقین سے سامان منگوانا قابل مذمت ہے۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کو جرائم پیشہ عناصر کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ نئے سال کے 19 دن کے اندر ڈکیتی کی وارداتوں میں 7 لوگ قتل ہو گئے۔ علیم عادل شیخ نے کہا کہ جب پولیس میں جرائم پیشہ عناصر موجود ہوں گے تو لوگ اپنے آپ کو کیسے محفوظ سمجھ سکتے ہیں۔ اور عوام کے درینہ مطالبے پر پنڈی گھیب سے فتح جنگ تک کی سڑک کی اپ گریڈیشن کا کام شروع ہو گیا ہے۔ پنجاب کے وزیر مال کرنل ریٹائرڈ ملک محمد انور خان اور چیئرمین وزیر اعلیٰ پنجاب شکایت سیل راولپنڈی ڈوین اکبر خان تنولی نے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا۔ منصوبے پر 4 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ صوبائی وزیر مال کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایت پر دیہی علاقوں کے مسائل جلد ہی حل کر دیں گے۔ اور ناظرین، سردیوں کی آمد کے ساتھ ہی بلوچستان کے نسبتاً ٹھنڈے علاقوں کے پہاڑی سلسلوں سے جنگلی پستہ بازار میں آ جاتا ہے اور مقامی طور پر اسے شنے کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیل بتا رہی ہیں کوئٹہ سے زلیخا خان اپنی اس رپورٹ میں۔ ڈرائی فروٹس کا نام آتے ہی سردیوں کا تصور ذہن میں جگہ بنانے لگتا ہے۔ اگر ڈرائی فروٹس میں بات شنے کی جائے تو سردیوں میں شنے اکثریت کی پسند ہوتے ہیں۔ یہ غذائیت سے بھرپور میوہ بلوچستان کے پہاڑوں میں پایا جاتا ہے۔ جی بہت اچھا چیز ہے، ڈرائی فروٹ میں سب سے مہنگی چیز یہ ہے۔ سردی میں جو ہے نا یہ گرم ہے، بلوچستان کے پہاڑوں میں ملے گا۔ جب برفباری بھی جب اس کو کھائیں گے آپ کو سردی میں محسوس نہیں ہوگی۔ شنے نہ صرف سردی کا زور توڑنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے بلکہ اسے کھانے کا انداز بھی بڑا دلچسپ ہوتا ہے۔ شنے کو یہاں کا روایتی میوہ سمجھا جاتا ہے۔ شنے نہ صرف خوش ذائقہ بلکہ صحت کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ شنے کو بلوچستان کی اسپیشلٹی سمجھا جاتا ہے جو اور کہیں نہیں ملتے۔ زلیخا خان، PTV نیوز، کوئٹہ۔ اور ناظرین، آپ کو ایک ایسی باہمت لڑکی سے ملواتے ہیں جو چلنے پھرنے کی صلاحیت نہ ہونے کے باوجود زندگی کے دوڑ میں کسی سے پیچھے نہیں ہے۔ جی ہاں، سویرا نے اندھیروں کو قریب نہیں آنے دیا اور اپنی زندگی اجالوں سے بھر لی۔ رپورٹ کر رہے ہیں جاوید معاویہ۔ ننکانہ صاحب کے قصبہ وار بٹن کی سویرا نے دنیا میں آنکھ کھولی تو چلنے پھرنے کی نعمت سے محروم تھی، مگر اس باہمت لڑکی نے اپنی معذوری سے ہار نہیں مانی۔ سویرا کا سفر تعلیمی سفر میں مشکلات خاطر میں نہ لائی اور میٹرک میں 1085 نمبر حاصل کر کے لاہور بورڈ میں نمایاں پوزیشن حاصل کی۔ مستقبل میں وہ CSS کر کے اعلیٰ افسر بننا چاہتی ہے۔ میں نے کبھی محسوس نہیں کیا اور میں اپنے جذبے کے ساتھ اور جنون کے ساتھ یہی سوچتی ہوں کیسے دوسری بچی پا رہی ہے، میں ان سے بھی زیادہ پڑھوں نا۔ اگر انسان کے دل میں اندر جذبہ ہو رہا کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے تو ان کے کوئی ڈیفیکلٹ نہیں ہے۔
सवेरा के वालिद वकील हैं, इसका कोई भाई नहीं। 4 बहनें हैं जो सवेरा को रोल मॉडल समझती हैं। बच्ची लायक है, बाहिम्मत है, तो इंशाल्लाह किसी दिन ये अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचेगी। कि इसका हमेशा यही रहा है कि मैं अपनी फैमिली का नेम, अपने पेरेंट्स का नेम और यानी कि इस कदर रोशन करना चाहती हूँ कि मैं दूसरों के लिए एग्जाम्पल बनूं। सवेरा गजनफर के असातिज़ा और साथी तालिबात को भी सवेरा पर नाज है, जिसने हिम्मत न हारी और मुसलसल जिद्दोजहद जारी रखी। सवेरा डेफिनेटली एक रोल मॉडल की हैसियत रखती है, पढ़ाई में बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट है। कॉलेज में सवेरा तकरीरी मुकाबलों समेत गैर निसाबी सरगर्मियों में हिस्सा लेकर अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाती है। कौम की बहादुर बेटी सवेरा गजनफर के जज्बे को सलाम, जो माजूरी के बावजूद अपनी तालीम जारी रखे हुए है और आला अफसर बनकर मुल्क की खिदमत करने के लिए पुरअज़्म है। जावेद अहमद मुआविया, PTV न्यूज, ननकाना साहिब। और अब कुछ बात करेंगे मौसम की। बारिशों का नया सिलसिला कल से मुल्क के बलाई और वस्ती इलाकों में दाखिल होगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक कल शाम से पीर तक इस्लामाबाद समेत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान है, जबकि जुमे और हफ्ता जनूबी पंजाब और कोयटा समेत बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में तेज़ बारिश की पेशगोई की गई है। हफ्ते इतवार को मरी, गलियात, नारान, कागान, हुंजा, गलगित, चित्राल, स्वात, कोहिस्तान, वादी नीलम और बाग में चंद मकामात पर दरमियानी और शदीद बर्फबारी का इम्कान है। मौसम के हवाले से ही हम बात कर रहे हैं। महकमा मौसमियात से ज़हीर बाबर साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे बात कर लेते हैं और मौसम की सूरत हाल जान लेते हैं। ज़हीर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ को वक्त दिया। जी शुक्रिया। ज़हीर साहब, बताइएगा कि कल से एक नया सिलसिला बारिशों का जो है वो मुल्क में दाखिल होने जा रहा है, कितना दौरानिया रहेगा इस सिलसिले का? जी बिल्कुल, कल से मुल्क के बालाई और वस्ती हिस्सों में वेदर सिस्टम एक दाखिल होगा, जो कि सोमवार के रोज तक, सोमवार की सुबह तक जो है बालाई हिस्सों को और वस्ती हिस्सों को में बारिशों का बायस बन सकता है। अच्छा ज़हीर साहब, ये बताइएगा कि ये जो बारिशें हैं, एक तो फसलों के हवाले से कितना ज़्यादा सूदमंद होगी, और ख़ास तौर पर जो हमारे बालाई इलाके हैं, क्या वहाँ पर कोई ऐसा एक्सपेक्टेड तो नहीं है, जिस तरह हमने मरी में पिछले दिनों देखा कि एक तूफ़ान आया और बड़ी अजीब सी सिचुएशन वहाँ पैदा हो गई, क्या कुछ ऐसा तो प्रेडिक्टिंग किया जा रहा अभी? जहाँ तक किसानों का ताल्लुक है, फसलों का ताल्लुक है, इसमें यह है कि सेंट्रल पार्ट्स ऑफ द कंट्री जिसमें वसी हिस्से हैं, जिसमें लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, इसी तरह भक्कर, मियांवाली, साहिवाल, इन तमाम इलाकों में जुमे से इतवार के रोज तक अच्छी बारिशों की तवक्को है, और ये इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा, मुस्बत असरात होंगे फसलों के ऊपर। और जहाँ तक स्नोफॉल का ताल्लुक है पहाड़ी इलाकों में, जी हाँ बिल्कुल, इसमें हम आइसोलेटेड हैवी फॉल्स भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बाज़ मकामात पर जो है थोड़ी सी तेज़ और ज़्यादा बारिश और बर्फबारी भी हो सकती है, जिसके बायस जो माउंटेनियस एरियाज में हैं, जो सड़कें वगैरह हैं, उसमें जो ट्रैफिक है उसको ब्लॉक भी हो सकती है। तो इसलिए जो भी सयाह या जो लोग ट्रैवल कर रहे होंगे बर्फानी इलाकों, बर्फ की तरफ या पहाड़ी इलाकों की तरफ, वो जो वेदर फोरकास्ट है और इसी तरह नेशनल हाईवे अथॉरिटीज़ वगैरह की तरफ से जो फोरकास्ट वगैरह इशू होती हैं और लोकल अथॉरिटीज़ की तरफ से जो वार्निंग वगैरह इशू होती हैं, उसके मद्देनजर रखते हुए अपने ट्रैवल प्लान्स करें। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया ज़हीर बाबर साहब, माहिर मौसमियात हमारे साथ मौजूद थे। आने वाले जो दिन है इसमें अब ये प्रेडिक्ट किया जा रहा है कि हैवी स्नोफॉल जो है, नाजिया जिस तरह बताया जा रहा है कि कुछ इलाकों में एक्सपेक्टेड है, तो जो लोग भी इस वीकेंड के ऊपर ट्रैवल करना चाह रहे हैं, अपनी फैमिलीज़ के साथ जाना चाह रहे हैं, तो वो ज़रूर एहतियाती तदाबीर जो हैं उन पर अमल करें, और इसके साथ साथ ना सिर्फ उन पर अमल करें बल्कि आप तमाम वो चीज़ें, जिस तरह हमने मरी में देखा कि एक सानहा पेश आया था, वो सिर्फ इसलिए पेश आया कि एहतियाती तदाबीर जो हैं वो इख्तियार नहीं की गई थी। लिहाजा आइंदा किसी भी इस तरह की सिचुएशन से बचने के लिए अगर आप प्लान कर रहे हैं तो ज़रूर इन मौसम की जो प्रेडिक्शन है उसको मद्देनजर रखें, उस इलाके के बारे में थोड़ा सा ज़रूर हाव रखें, और दूसरा ये कि जो भी नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस की जानिब से SOPs जारी की जा रही हैं उस पर अमल दरामद करें। बिल्कुल, और ड्राइविंग में थोड़ी सी एहतियात भी करें। अयाज, हम ये भी देखते हैं कि इस तरह की सूरत हाल में जब सयाह रुख करते हैं इन इलाकों का जहाँ पर वो सैर व सियाहत के लिए जाना चाहते हैं, तो वो ड्राइविंग में एहतियात भी नहीं करते, और जो रूल्स हैं और जो ट्रैफिक के कवानीन हैं उनको मद्देनजर नहीं रखते, तो वो जो एक रश है वो बढ़ जाता है सड़कों पर, जिसकी वजह से सड़कें ब्लॉक होती हैं और फिर इस किस्म
قسم کی صورتحال سامنے آتی ہے جو مری میں ہم نے دیکھی، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ایسا کوئی واقعہ یا اس قسم کی کوئی صورتحال دیکھنے کو نہ ملے۔ بہرحال جی آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ NDMA نے محکمہ موسمیات کی جانب سے جاری کردہ موسم کی تازہ ترین ایڈوائزری کے پیش نظر تمام متعلقہ اداروں کو کسی بھی قسم کی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بروقت اور پیشگی اقدامات کے لیے ہدایات بھی جاری کر دی ہیں۔ NDMA کا یہ کہنا ہے کہ صوبائی اور ضلعی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز حساس مقامات پر ضروری مشینری اور دیگر ایمرجنسی ساز و سامان اور سٹاف کی موجودگی کو یقینی بنائیں اور تمام متعلقہ اداروں کے ساتھ رابطے میں رہیں تاکہ کسی بھی جگہ موسم کی خرابی کے باعث راستے بلاک ہونے کی صورت میں بروقت اقدامات کیے جا سکیں۔ متعلقہ اداروں کو مسافروں اور سیاحوں کو موسم کے تازہ ترین صورتحال سے مکمل آگاہ رکھنے کی ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں۔ اور اسی کے ساتھ کیبنٹ آر کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا۔ ایاز اسلم، نازیہ کمل اور ہماری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔